अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट। और आज का ये वीडियो तनकीद की अहमियत व अफादियत के ऊपर है। इससे पहले तनकीद के माने क्या है, तनकीद के वसूल क्या है, तनकीद के लिए बाकी नाक़िदीन का क्या ख़याल था, वो सारी बातें हम लोगों ने पढ़ ली। मतलब तनकीद क्या है हम सबको मालूम है कि तनकीद क्या है, क्योंकि इससे पहले की वीडियो में हमने ये सारी चीज़ें रीड कर चुकी हूँ। तो आज हम लोग उसकी अहमियत व अफादियत मतलब फ़ायदा, तनकीद से हम लोगों को क्या फ़ायदा है और उसकी क्या अहमियत है वो पढ़ेंगे, है ना। तो तनकीद सबसे पहले तो तनकीद की अहमियत अफादियत का वजाहत हमारे कई अहम नाक़िदीन इल्म व अदब ने की है। इससे पहले जो वीडियो हमने पढ़ी तो उसमें काफ़ी सारे लोगों ने उसकी अहमियत को बता चुके हैं। सबसे पहले मशहूर मगरिबी मुफ़क्किर व अदीब एलिट का वो कौल देखिए, जिसमें वो कहता है कि तनकीद जो है सांस की तरह नागज़ीर है, सांस की तरह ज़रूरत है। कितनी ज़्यादा अहमियत दे रहे हैं, यानी ज़िंदगी में जो अहमियत सांस की है वही अहमियत तनकीद की है। अगर हम लोग के पास अगर हम लोग सांस नहीं लेंगे तो हम लोग का ज़िंदगी ख़त्म हो जाएगा। उसी तरह तनकीद भी है। तनकीद अगर हम लोगों की ज़िंदगी में नहीं होगा तो हम लोग का ज़िंदगी नहीं रहेगी। सांस के बगैर इंसानी ज़िंदगी का वजूद मुमकिन नहीं, और तनकीद के बगैर अच्छी सेहतमंद और बामानी ज़िंदगी के साथ साथ अदबी तख्लीक का वजूद भी मुश्किल है। कलीम अलाउद्दीन अहमद हमारे अहम नाक़िदीन में शुमार किए जाते हैं। अपने एक अहम मजमून तनकीद और अदबी तनकीद में लिखते हैं, है ना। तनकीद की अहमियत के सिलसिले में तनकीद की कद्र व कीमत का इनकार दरअसल इंसान की कद्र व कीमत का इनकार है ना। तनकीद का अगर हम कद्र व कीमत नहीं करें, मतलब एक इंसान की कद्र व कीमत से हम लोग इनकार कर रहे हैं और अपनी एक बेशबहा मिरास को कबूल करने से इनकार है। तनकीद तो एक सही तरबियत पाई हुई शाइस्ता और मजहब दिमाग का उमूमी ज़ोहर व सिफत भी है, और उसकी बेइंतहा मतनवी रंगारंग खुसूसी शक्लें भी होती है। बहर सूरत तनकीद नागज़ीर है। तनकीद अपने उमूमी और हिमागीर मफ़हूम में जहाँ फ़ैसलों की कद्र व कीमत का तयन है और अक़ल और फ़हम की आज़ादाना अमल और फ़र्क व इम्तियाज़ के एहसास व शऊर का मामला सिर्फ अदब ही से मुताल्लिक़ नहीं होती है ना। तनकीद जो है सिर्फ अदब से मुताल्लिक़ नहीं होती, ज़िंदगी से भी होती, बल्कि हयात से मुताल्लिक़ होती है। तनकीद तो ख़त्म ही उस सूरत में हो सकती है कि खुद हयात ख़त्म हो जाए, है ना। अगर ज़िंदगी ख़त्म हो जाती तभी तनकीद ख़त्म हो सकती है। तनकीद को वजूद में लाने वाली तो हयात ही है, और फिर अपने तसलसल इर्तिका में उसी पर इन्हासार भी कर लेती है। अगर वो पैदा ही इंसान की पैदाइश से हुई है तो वो ख़त्म भी इंसान के मौत पर ही हो सकती है ना, उससे पहले नहीं हो सकती। इसमें कोई शक नहीं, है ना। इसमें कोई शक नहीं कि अगर इंसान के अंदर इंसानी ज़िंदगी में तनकीदी सोच की कारफरमानी ना हो तो सफ़र हयात थम जाए। मौज़ना, जज़िया, तमीज़ और फ़ैसला जैसे कलीम अलाउद्दीन अहमद ने तनकीद की गाड़ी का ईंधन करार दिया है। गौर करें तो हमारे कोई लम्हा इन अशाए से कली तौर पर खाली नहीं होता। इन चीज़ों से कोई भी अक़ल शख्स खुद को ना तो अलग करना चाहिएगा और ना वो ये कर सकता है। बलासबा यही वो से है जिससे इंसान को नित नई मंजिलों से रोशनास कराया और ज़िंदगी बेहतर से बेहतरीन और मुकम्मल से मुकम्मल तर की जानिब बढ़ती है ना। तनकीद ही है जो हम लोगों को एक अच्छी ज़िंदगी की तरफ ले जाती है। कोई अगर एक काम आज को कर रहे हैं, उसमें किसी ने बताया कि ये काम इस ढंग से अगर हम करते हैं तो इसमें ये खूबसूसियात पैदा हो जाती है, तो वो इंसान जो है उस तरह करनी शुरू होती है, तो उसमें फिर कुछ ना कुछ और तनकीद होती है। तो इस तरह से तनकीद करते करते वो एक इतनी फेमस और इतनी खूबसूरत हो जाती है। तो अगर उसको बताता ही नहीं कि इसमें इस चीज़ की कमी है तो वो शायद ठीक नहीं करते, और बताने की वजह से ही उसमें इतनी सारी खुसूसियात पैदा हो गई है।
उसी तरह से तनकीद भी है अदब में। कोई भी किताब या फिर कोई भी गज़ल उसमें तनकीद करने से उसमें निखार पैदा होती है ना? ज़िंदगी और तनकीद का बाहिमी ताल्लुक़ उसकी अहमियत की बड़ी दलील है। साथ ही उसका यही ताल्लुक़ अदब के साथ भी है। अबीर केरामिक अदबी तनकीद के वसूल में लिखता है कि जिस वक्त भी इंसान को ये मालूम हो जाता है कि फ़ला बात को फ़ला अंदाज में कहना ज़्यादा बेहतर है, जब भी उसको ये एहसास होता है कि फ़ला चीज़ से ज़्यादा पसंद है, उसी वक्त से तनकीद शुरू हो जाती है। या यूँ भी कह सकते हैं कि अदब की तख्लीक का आगाज़ होते ही तनकीद वजूद में आ जाती है। जबकि बाज़ अहले इल्म का ख़याल है कि तनकीद तो तख्लीक से पहले ही वजूद में आ जाती है, क्यों ना कि इंसान पहले ज़िंदगी की नस्बत व फ़राज को इंतहाई गहराई से देखता है और फिर अपनी तख्लीक के लिए मौज़ू मुंतखब करता है और फिर फ़न पारा वजूद में आता है। इस लिहाज से ज़िंदगी की तनकीद को औलियत हासिल है, जो अदब के वजूद का पेशखीमा होती है। बहरहाल तनकीद व तख्लीक में औलियत किसे हासिल है, उससे कतई नज़र तख्लीक व तनकीद की बाहिमी ताल्लुक़ से आँख नहीं फिरी जा सकती। ओल अहमद शुरूर की ये राय दुरुस्त है ना? मतलब कहना ये है कि तख्लीक जो है, तख्लीक और तनकीद, तो तनकीद जो है तख्लीक से पहले पैदा हुई है। क्योंकि अगर कोई चीज़, अगर पकड़ लीजिए हमको कोई चीज़ बनाना है, अगर मिट्टी का खिलौना ही बनाना है, तो हम पहले मिट्टी को देखेंगे, है ना? उसको सही ये करेंगे कि ये मिट्टी सही है कि नहीं है। उसको सही करने के लिए हमको क्या चीज़ की ज़रूरत है। जो चीज़ मैंने सोची है वो चीज़ इस मिट्टी से बनेगी या फिर कोई और मिट्टी की ज़रूरत होगी। तो तख्लीक करने से पहले हमने उस चीज़ को तनकीद कर लिया, है ना? वही चीज़ बताने। तो बड़े तख्लीकी कारनामे, अल अहमद शुरूर का कहना है कि बड़े तख्लीकी कारनामे बगैर एक अच्छे तनकीदी शोर के वजूद में नहीं आ सकते। तख्लीकी ज़ोहर के बगैर तनकीद शोर गुम रह जाता गुमराह हो जाता है ना? और तनकीदी शोर बगैर तख्लीकी इस्तेदाद के बेजान रहता है ना? कोई भी अगर तख्लीक है तो उसका तनकीद ज़रूरी है। अगर तनकीद नहीं हो जाता तो वो सारी चीज़ें आपको समझ में नहीं आएगा कि ये अच्छा है या अच्छा बना है या नहीं बना है, क्या बना है। तो मतलब आप एक अलग रास्ते में चल पड़ेंगे, है ना? सही रास्ता आपको पता नहीं चलेगा। तनकीद की अहमियत इसलिए भी मुस्लिम है क्यों ना कि वो अदब के गैर अदबी हिस्सों और मुतालिक पर सिर्फ ज़र्फ लगाती है और खालिस अदब को परवान चढ़ाने में मावनियत करती है। उसके ज़रिए अवाम व खवास के अदबी मजाक में निखार पैदा होता है, उनका मयार फ़न व अदब बुलंद करती है। जैसा कि इबादत बेरवेली लिखते हैं, बेरवेली लिखते हैं कि तनकीद का एक बड़ा काम एक अदबी और फ़नी फ़िज़ा पैदा करके अवाम के ज़ौक़ में निखार पैदा करना और उनके फ़न व अदब को बुलंद करना भी है। वरना अगर तनकीद ना हो तो पढ़ने वालों को अव्वल तो किसी मयार का पता ना चलेगा, अगर पता चल भी जाए तो उस तक पहुँचने का ख़याल आना मुश्किल है। जबकि डॉक्टर सलीम अख्तर तख्लीक की हिमियत व औलियत को तस्लीम करते हुए तनकीद के हवाले इंतहाई अहम बात कहते हैं। ये दुरुस्त है कि तनकीद तख्लीक के बाद जन्म लेती है, लेकिन तख्लीक का फ़िक्री मर्तबा मतयन करने में तनकीद खुद भी तख्लीक का मर्तबा पा सकती है। बिल्कुल उसी तरह जैसे वसूल साजिश से तनकीद फ़लसफ़े की अहम पाया हो जाती है ना? तनकीद की अहमियत इसलिए भी बढ़ जाती है कि वो कई उलूम का मरकब होती है। जिस तरह आला तख्लीक के लिए अदीब के पास मुताला, मुशाहदा और ज़िंदगी के रमों से आगाही व आशनाई ज़रूरी है, उसी तरह नाक़ीद के लिए भी ज़रूरी है कि वो माज़ी और हाल के तमाम उलूम व फ़नून से वाक़फ़ियत रखता हो, ताकि वो तख्लीक या अदब के ज़रिया मुस्तक़बिल में झाँकने की शेय कर सके। इसीलिए माहिरीन ने नाक़ीद के लिए उलूम तनकीद से वाक़फ़त के साथ साथ फ़नी रमों से वाक़फ़त को भी लाज़म कर दिया है ना? कोई अगर तख्लीक कर रहा है तो वो इतनी सारी चीज़ें देखते हैं, मुताला करते हैं, ज़िंदगी उसके बाद काफ़ी सारी एक्सपीरियंस होती है। उसी तरह जो तनकीद करते हैं
اس کو نمبر دیتے ہیں تو نمبر دینے کے لیے بھی اس کو وہ ساری چیزوں کا جاننا ضروری ہوتا ہے، تبھی وہ جو تخلیق ہے ادب ہے اس کو صحیح نمبر دے سکتے ہیں۔ عمدہ اور اعلیٰ تنقید کی اہمیت کا اعتراف اکثر ہمارے بڑے دانشور اور ادیبوں نے کیا ہے۔ تنقید میں مختلف علوم و فنون کے جمع ہو جانے کے سبب یقیناً تنقید کا دائرہ بڑھ جاتا ہے۔ علامہ شروع نے لکھا ہے کہ اچھی تنقید معلومات ہی فراہم نہیں کرتی بلکہ وہ سب کام کرتی ہے جو ایک مورخ، ماہر نفسیات، ایک شاعر اور ایک پیغمبر کرتا ہے نا۔ یہی سبب ہے کہ اچھی تنقید کے لیے سماجی رشتوں، انسانی تاریخ، نفسیات، تہذیبی کارناموں کا علم ضروری قرار دیا گیا ہے۔ بلا شبہ اتنی ساری خوبیاں کسی بھی فن کی عظمت اور اس کی اہمیت پر دال ہے نا۔ اس کے بعد ہے کہ تنقید کی افادیت کیا ہوگی، ہے نا، ان سے کیا فائدہ ہو سکتی ہے ہم لوگوں کو۔ تو ان سے ہم لوگوں کو فائدہ کافی سارا ہے نا۔ جیسے ہم لوگ اہمیت پڑھے، اہمیت سے ہی ہم سب کو معلوم ہو جائے گی کہ اس کی فائدے کیا ہے۔ پر دراصل وہی تنقید کی افادیت کو بھی ثابت کرتی ہے نا۔ لیکن یہ معاملہ اس قدر آسان بھی نہیں، کیوں نہ کہ جب ہم یہ کہتے ہیں کہ ہر تخلیق کار کے اندر تنقیدی شعور موجود ہوتا ہے تو پھر وہ خود اپنی تخلیق کی معیار کو جانتا اور سمجھتا ہے۔ ایسے میں نقاد کی کیا ضرورت؟ اگر نقاد خود تخلیق کار ہے تب بھی یہ سوال باقی رہتا ہے کہ ان تخلیقی تحریروں کی کیا ضرورت؟ اس سوال کا جواب دینے اور پھر تنقید کی اہمیت اور افادیت کو مزید بہتر ڈھنگ سے سمجھنے کے لیے ہمیں تنقید کی محرکات کو جاننا ہوگا۔ اس سلسلے میں جے ایم رابرٹسن کا یہ قول بہت ہی بامعنی ہے۔ وہ کہتا ہے، تنقید وہ شعبہ تحقیق ہے جس میں مصروف ہونے کے پیچھے اسی طرح کے محرکات کار فرما ہوتے ہیں جو معروف عام سائنسی انصاف کی طرف مائل کرنے کا سبب ہوا کرتے ہیں۔ انہیں مختصراً دو قسم کی میلانات کہا جا سکتا ہے، ایک تجسس اور ایک خود نمائی، یعنی جاننے کا تمنا اور رائے ظاہر کرنے کی ضرورت ہے نا۔ مشہور ناقد میتھو آرلینڈ بھی اسی تناظر میں تنقید کے فریضے کو وضع کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ دنیا میں جو بہترین باتیں معلوم کی گئی ہے، جو کچھ دنیا میں بہتر سے بہتر سوچا گیا، تنقید کا کام اس کو جاننا، معلوم کرنا اور پتہ کرنا ہے، اور ان کو معلوم کرنے کے بعد دوسروں تک پہنچانا ہے تاکہ وہ نئی اور جدید نظریات و خیالات کی تخلیق میں زیادہ سے زیادہ ممدوح و معاون ہو سکے، ہے نا۔ کوئی بھی چیز اگر یہ ہو رہا ہے، جیسے یہ ویڈیو اپلوڈ ہوگی، آپ لوگوں کے پاس جائے گی، اس میں کافی ساری چیزیں جو ہے آپ لوگ تنقید کیجیے گا، آپ لوگ بتائیے گا کہ اس ویڈیو میں یہ پوائنٹ ہونا چاہیے، یہ جانکاری ہونی چاہیے، یہ تلفظ صحیح ہونی چاہیے، اس کو اس ڈھنگ سے بولنا چاہیے۔ تو وہ ایک تنقید ہوا، اور اس کے بعد میں اس ویڈیو کو اگر پھر سے دوبارہ جو ساری تنقید ہوئی ہے اس کو ریموو کر کے اس کو صحیح ڈھنگ سے پھر سے ہم ایک بار پیش کریں گے تو وہ آپ لوگوں کے پاس ایک نئی اور نئی نظریات، نئی خیال پھر سے پیش ہوگی، ہے نا۔ تو اسی طرح تنقید جو ہے ہم لوگوں کے زندگی میں کام کرتی ہے۔ ان دونوں قول کو پڑھنے کے بعد تنقید کی اہمیت اور افادیت مزید واضح ہو جاتی ہے۔ آسانی کے لیے ہم تنقید کی افادیت کو چند نکات کی روشنی میں سمجھ سکتے ہیں۔ تنقید کی افادیت کی بنیادی پہلو یہ ہے کہ اس کے ذریعے کھرے اور کھوٹے کی پہچان ممکن ہو پاتی ہے۔ تنقید کا بڑا فائدہ یہ ہے کہ وہ ادب میں غیر معیاری اور کھوٹی تحریروں اور تخلیقات کی پہچان کرتی ہے اور ادب کو صحت مند اور معیاری بنانے کی راہ ہموار کرتی ہے۔ اسی کے ساتھ ہی تنقید کا ایک بڑا فائدہ یہ ہے کہ وہ فنکاروں اور ان کی تخلیقات کو جائز مقام دلاتی ہے۔ دراصل تنقید فن پارے کی قدر و قیمت کا اندازہ لگاتی ہے اور اسے اس کا صحیح مقام و مرتبہ دلانے میں مدد کرتی ہے۔ اگر تنقید نہ ہو تو فن پاروں کے تعین، قدر کا
معاملہ آسان نہ ہو، اور ایسی صورت میں اعلیٰ ادبی اقتدار کا وجود خطرے میں پڑ جائے گا۔ ماہرین نے تنقید کی جو تفہیم پیش کی ہے، دراصل اس میں تنقید کے اسی افادی پہلو کی جانب اشارہ ملتا ہے۔ چند اقتباس سے تنقید کی افادیت سمجھتے ہیں۔ تنقید ادب و فن کے حسن و قبح کو علم اور شہد کے ساتھ جانچنے اور پرکھنے کے فن کا نام ہے۔ یہ ایک ہے۔ دوسرا ہے تنقید ایک فن ہے۔ ادب یا فنون لطیفہ کسی جمالیاتی شے کے اوصاف اور اقتدار کے متعلق فیصلہ کرنے کا۔ تھرڈ ہے تنقید کے معنی ہے فنی کارناموں کی قدر و قیمت کا تعین، یعنی ایسا عمل جس میں بدیہی طور پر تربیت ذوق بھی شامل ہے، اور اسی لیے یہ ترجیح و تفصیل کا اعلانہ بھی ہے۔ بلا شبہ تنقید بس سانس کی طرح ہی ضروری ہے، کیوں نہ کہ اس کے اپنے فوائد ہیں۔ یہ بات بھی ذہن نشی رکھنے کی ہے کہ تنقید محض ناقدین فن کے لیے ضروری نہیں، بلکہ اس کی ضرورت فنکاروں کو، عام قارئین کو بھی ہے۔ کوئی بھی تخلیق کار ہمیشہ اپنے فن پارے یا تخلیقات کے متعلق قارئین کی رائے اور ان کی رد عمل کا خواہ ہوتا ہے، اور اس خواہش کی تکمیل کا فریضہ تنقید ادا کرتی ہے۔ کوئی بھی چیز ادب سے لے کر اپنی زندگی میں کوئی بھی چیز آپ نیو ریڈی کر رہے ہیں، نیو بنا رہے ہیں، تو اس کے لیے تنقید، اس کا ایک مرتبہ، ان کا قدر و قیمت ہونا بھی ضروری ہوتا ہے، تبھی آپ کو اچھا لگے گا۔ مختصر کہے تو تنقید کی اہمیت اور افادیت یقیناً بے شمار ہے۔ تنقید کی وہی اہمیت ہے جو انسانی زندگی کے لیے سانس کی حاصل ہے۔ تنقید بہتر مذاق ادب پیدا کرنے میں معاون ہے۔ وہ معلومات فراہم کرنے کے ساتھ ساتھ تخلیق کو بہتر بنانے میں معاونت کرتی ہے۔ اعلیٰ ادبی معیار کے قیام اور ادب و فن کے پائیدار قدروں کو بحال رکھنے کے لیے کوشاں ہوتی ہے۔ فن پاروں کے تعین، قدر اور فنکاروں کی ادبی حیثیت متعین کرتی ہے۔ ادب کو افراط تفریط کا شکار ہونے سے بچاتی ہے، اور اس کی تشریح و تعبیر کا عمل بھی انجام دیتی ہے۔ تنقید ادب کے لیے نہ صرف رہنما کی حیثیت رکھتی ہے، بلکہ اسے ساکن اور جامد ہونے سے بچا کر محترک اور نمو پذیر بناتی ہے، جو ادب کی زندگی کی مترادف ہے نا۔ یہ ادب کی اہمیت اور اس کی افادیت ہو گئی، آپ لوگ کو سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ کتاب میں اور بھی ڈیٹیلز میں ہر ایک ناقدین نے کیا کیا کہا ہے، اور بھی ڈیٹیلز میں ہے۔ میں نے جو مجھے لگا کہ یہ لائن یاد کرنی چاہیے، تو وہ سب میں نے صرف بتایا۔ اور بھی ڈیٹیلز میں فل ایگزامپل کے ساتھ اگر آپ ریڈ کرنا چاہتے تو آپ کو کتاب ریڈ کرنی ہوگی۔ بی اے اردو آنرس ہے تو بی اے اردو آنرس کا BUDC 10 ہے، اور اگر ایم اے اردو والے دیکھ رہے ہیں تو سیکنڈ ایئر کا اس کا کوڈ ہے MUD 009 کا ہے۔ تو اس میں فل ڈیٹیلز میں اور بھی ایگزامپل کے ساتھ بتایا ہے، یا پھر اتنا جتنا میں ویڈیو میں بتائی ہوں اتنا لکھنا بھی کافی ہوگا، اتنا یاد کرنا بھی کافی ہوگا۔ اس کی نیکسٹ میں تنقید کے سلسلے میں جب ویڈیو اپلوڈ کروں گی تو اس میں آئے گا تخلیق اور تنقید کا رشتہ، ان دونوں میں کیا رشتہ ہے، کس طرح ان دونوں کا اٹیچ ہے، دونوں میں وہ چیز کیا، ان دونوں کے اندر رشتہ ہے، کیا چیز ہے، دونوں نہیں ہونے سے، کوئی ایک چیز نہیں ہونے سے کیا ہو سکتا ہے، یہ ساری چیزیں ان کے رشتے میں آتے ہیں۔ تو وہ نیکسٹ جب میں اس کے سلسلے میں ویڈیو اپلوڈ کروں گی تو وہ بتانے کی کوشش کروں گی۔ آج کے لیے یہیں تک۔